या अबा मुहम्मद या हसन अब्न अली अय्युहल मुज्तबा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। या अबा अब्दुल्लाह या हुसैन इब्न अली अय्युहश शहीदुल मज़लूम या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतुल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। अपने अपने मरूमीन के साथ इस मस्जिद के शोहदा जो लोग पिछले सालों में हमारे पास मौजूद थे, इस मस्जिद में बैठ के आमाल करते रहे, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए और बिलखुसूस जिनके लिए कोई दुआ करने वाला नहीं है उनको भी ज़हन में रखिए। और मैं ये दुआ तवस्सुल पढ़ रहा हूँ अल्लाह की बारगाह में आले मोहम्मद का वसीला करार देते हुए तमाम मरूमीन के साले सवाब के लिए ज़हन में नियत कीजिएगा। या अबा मुहम्मद या अली इब्न हुसैन या ज़ैनुल आबिदीन या सज्जाद या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। या वलीहान या अबा जाफ़र या मुहम्मद इब्न अली अय्युहल बाक़िर या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। या अबा अब्दुल्लाह या जाफ़र इब्न मुहम्मद अय्युहा सादिक़ या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। या अबा इब्राहीम या मूसा इब्न जाफ़र या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदय हाजातिना। या
أبا الحسن يا علي بن مصر الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا عند الله اشفعنا يا ولي عند الله اشفعنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا الله يا وجيها يا أبا الحسن يا علي بن محمد يا الحار النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وليها يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا يا وسي الحسن والخلفاء الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه عند الله سبحان الله عند الله يا وجيه عند الله سبحان الله وجيها عند الله سبحان الله